قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाज़रीन, आज का वीडियो पूरा देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज का हमारा आखिरी सबक है, आखिरी लेसन है। और आपने सुना ही होगा अल-इअ्तिबारु बिल ख़वातीम, यानी ख़ात्मे का ही एतिबार होता है। यानी जैसे इंसान ने पूरी ज़िंदगी बुरे काम किए, लेकिन उसके मौत के वक्त अगर उसने अच्छे काम कर दिए हो और कलमे वाली मौत अगर उसको आ गई हो तो वो सीधा जन्नत में चला जाएगा। अल्लाह भी हमें ऐसी मौत अता फरमाए जिसको ख़ात्मा बिल खैर कह दे। तो इसी तरह आज का हमारा जो सबक है वो आखिरी है, आखिरी लेसन है। तो अगर उसको अच्छी तरह, अच्छी ढंग से और अच्छे तरीके से, अच्छे अंदाज से अगर पढ़ लिया, ध्यान लगाकर, और वीडियो को पूरा देख लिया, तो इंशाअल्लाह हमारा भी कुरान सीखने के अंदर बहुत बड़ी हमारे अंदर ताकत आ जाएगी, यानी कुरान हम सीख पाएंगे उसके ज़रिए। तो आज का हमारा जो लेसन है वो आखिरी है और उसको बड़ी तवज्जो और ध्यान से हम देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ऊपर लिखा है हुरूफ मुक़त्तआत, इसका हिफ्ज़ करना मुजीब बरकत है। हुरूफ मुक़त्तआत किसको कहते हैं? आप कुरान पढ़ते हैं तो हर सूरत के शुरू में, हर सूरत नहीं बल्कि बहुत सी सूरतें हैं कुरान में जिनके शुरू में कई अलिफ लाम मीम आता है, कई अलिफ लाम रा आता है, कई अलिफ लाम मीम स्वाद आता है, कई नून आता है, कई तोहा आता है, कई यासीन आता है, कई काफ हा या आइन स्वाद आता है। तो जिन हुरूफ के शुरू में ऐसे अल्फाज होते हैं, अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम, तोहा, स्वाद, क़ाफ, तो ये जो हुरूफ है उनको हुरूफ मुक़त्तआत होते हैं। और मैं आपको बतला दूं कि उनका तर्जुमा सिर्फ़ अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, हुरूफ मुक़त्तआत का तर्जुमा। तो क्या कहा? उसका हिफ्ज़ करना मुजीबी बरकत है, यानी उसका हिफ्ज़ करना, ये जो हुरूफ है इनका हिफ्ज़ करना बरकत है, बरकत से, बरकत उससे अता होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है अलिफ लाम मीम, नीचे दिया हुआ है अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम स्वाद, नीचे है अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम रा, काफ हा या आइन स्वाद, तोहा, तोसीम मीम, तोसीन, यासीन, स्वाद, हामीम, हामीम, ऐन सीन क़ाफ। उनके ऊपर मद लगा हुआ है। हमने पढ़ लिया है, हमारी सबक आ चुकी है मद के बारे में, बड़ा मद, छोटा मद। तो ये बड़ा मद ऊपर है इसलिए मैं इतना ज़्यादा खींच रहा हूँ। क़ाफ, नून, नीचे लिखा हुआ है सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये आखिर में लिखा हुआ है
یعنی ہم دعا مانگتے ہیں تو دعا پوری ہوتے وقت بھی کہتے ہیں سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ تو اس طرح ہمارا جو آج کی جو ہماری کتاب افضل القواعد، جس کا نام ہے افضل القواعد، یہ رہا نام، دیکھو افضل القواعد، تعلیم قرآن کے لیے جدید آسان قاعدہ ہے۔ قرآن سیکھنے کے لیے بہت آسان یہ قاعدہ ہے، تو ہم نے پورا کر لیا ماشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی بے انتہا احسان و کرم اور شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے، اور آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے میرا ساتھ دیا ہے اس قاعدے کو سیکھنے کے اندر، آپ نے میرا سپورٹ دیا ہے۔ تو پلیز ہماری جتنی بھی ویڈیو ہے ان تمام اس چینل کی لنک اپنے واٹس ایپ کے اندر، فیس بک کے اندر، اور اس کے علاوہ جتنے بھی اپلیکیشن ہے ان میں بہت زیادہ اس لنک کو شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ آپ کو بھی، جو بھی اس چینل کے ذریعے سیکھے گا تو اس کا ثواب آپ کو بھی انشاءاللہ قیامت تک ملتا رہے گا، تو انشاءاللہ آخرت میں اس کا بہت بڑا اجر ملے گا۔ تو بس آج کا ہمارا یہ لیسن یہاں تک ختم ہو چکا۔ اب ہم انشاءاللہ قرآن کریم شروع کرنے والے ہیں۔ ہمارا قاعدہ ختم ہو چکا ہے، اب انشاءاللہ ہم قرآن کریم شروع کرنے والے ہیں۔ تو اس میں ہم پہلے جو آدھا پارہ باقی رہ گیا ہے، ہمارا 30واں پارہ، آدھا پارہ تو ہم نے پڑھ کر سنا لیا آپ کو، ایک ایک سورتیں میں بیچتا تھا۔ اب آدھا پارہ رہ گیا ہے، اس کو پہلے پڑھیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم پہلے پارے سے شروع کریں گے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے شروع کریں گے۔ تو بس ہماری چینل کو سپورٹ کرتے رہیے، شیئر، سبسکرائب اور لائک بھی کر دیوے، اور اسی طرح سیکھتے رہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں قرآن کے سیکھنے کے بعد اس کو قیامت تک، موت تک اس کو پڑھنے پر پابندی عطا فرماوے۔ تو بس آج کے لیے یہی تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔